हमारा बाबा फौत हुआ, हमारी मम्मा फौत हुई, हमारी सिस्टर छोटी, हमारी छोटी भाभी, हमारा भतीजा। ठीक है, आपके सके भाई ने ये मारा है। ये हमारे सके भाई ने मारा है। खुपुरा के नवाही इलाके जबरा में जुल्म की ऐसी दास्तान, सके बेटे ने अपने वालिदैन और अपने ही घर के 5 अफराद की बेदर्दी से जान ले ली। पुलिस ने जब इन्वेस्टिगेशन की तो हकीकत क्या निकली, देखिए इस वीडियो में। फैमिली का बेटा जिसने अपनी वालदा को, अपने वालिद को, अपनी बहन को, अपनी भाभी को, उनके बच्चे को, सबको बड़े संगदिली के साथ उसने कत्ल किया। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि क्या हुआ है, आप क्या लगती हैं जिसने मारा है उनकी और जो मर्डर हुए उनकी? हमारा बाबा फौत हुआ, हमारी मम्मा फौत हुई, हमारी सिस्टर छोटी, हमारी छोटी भाभी, हमारा भतीजा। ठीक है, आपके सके भाई ने ये मारा है। ये हमारे सके भाई ने मारा है। ये बताएं कि आपके जो भाई हैं, क्या वजह बनी कि उसने सके माँ बाप को मार दिया, बहन को मार दिया, भाभी को मार दिया, क्या वजह थी? वजह बहुत थोड़ी सी वजह थी, लेकिन उसने किसी का कर्जा देना था। ये वजह थी, इसके अलावा और कोई वजह नहीं थी। ये बताएं कि ये किस टाइम मारा है, तो उस टाइम घर में कौन कौन मौजूद था? उस वक्त जो मरने वाले थे वो सब मौजूद थे, मम्मा पापा, बहना और हमारी भाभी और हमारा भतीजा। बहुत दुख की बात है, एक ही घर से 5 लोगों का चले जाना, और मारने वाला कोई और नहीं, आपका सका भाई था। आप उसकी बड़ी बहन है? हम छोटी बहन हैं। छोटी बहन है। किस तरह के भाई का, किस तरह पहले भी लड़ाई झगड़ा करते थे? हमारे घर में कोई लड़ाई झगड़ा नहीं करते थे। इतनी जरा की बात है, ये इन पैसों की बात है। पैसे और कहाँ से ले रहे थे? कोई नशा वगैरह करता था या किसी से लिए हुए थे कर्जा? कर्जा लिया हुआ था, किसी के पास काम करता था। किस चीज़ से मारा है, किस चीज़ से मारा है? कहलाड़ी। भाड़े से? जी गांव में रहते हैं आप लोग? जी आपकी शादी हुई है? जी। आप अपने घर में थे? अपने जब घर आपको खबर मिली तो क्या बताया गया कि किस तरह हुआ है? इस तरह वह भी कोई कत्ल कर गया। मैंने तो यही था कि कोई और कत्ल कर दिया। क्या पता था कौन था। उसके कितने बाद दिनों बाद पता चला कि भाई ने मारा है? उस दिन ही डाउट हो गया था, पुलिस ने भी इसने कत्ल किया। ठीक है, उसने आपको महसूस होने दिया था? जिसने कत्ल किया उसका क्या नाम था और कितनी उम्र है? उसका नाम नासिर था, उम्र मैं नहीं जानती। अच्छा, मुझे ये बताएं कि अब आपका सगा भाई है, इतने लोगों को उसने मार दिया है, तो क्या कल कल कोई ऐसा वाकया होगा, ज़ाहिर है आपका भाई है, तो क्या आप सुलह करेंगी या आप चाहेंगी कि उसे सजा हो? हमें उसको सजा मिले। शादीशुदा है आपका भाई? वो शादीशुदा, उसके 2 बच्चे, बीवी। आपको क्या लगता है कि उसकी बीवी भी इसमें मुलव्वस है? हमें नहीं पता, हम कुछ नहीं कह सकते। ये तो मौजूद है, इसने तो ये सब कुछ किया ये है। चाहते हैं कि उसको कड़ी से कड़ी सजा कड़ी से कड़ी सजा मिले। हम लोग आपके साथ हैं, हम नहीं कुछ भी कहना चाहते। हम ये कहते हैं उसको कड़ी तो कड़ी सजा मिले, हमें वो जिंदा नहीं चाहिए। क्या नाम है आपका? बिशारत अली। बिशारत, मुझे ये बताएं कि आपकी मिसिज और बच्चे का मर्डर हुआ है, साथ साथ आपकी वालदा को भी, वालिद को भी, बहन को भी, 5 मर्डर हुए हैं आपके घर में। किसने किए? मेरे भाई ने। सके भाई ने? जी सुतेला तो नहीं था? नहीं, अच्छा, किस वजह से किए? ये उनसे पैसे मांगे हैं इसने, उन्होंने इनकार किया। मैं तो उस वक्त वहाँ नहीं था। पैसे किससे मांगे थे? वालिद से, वालदा से या आपकी बीवी से? मेरे वालिदैन से। ठीक है, किस वजह से? इसने किसी के पैसे देने थे, कहता मुझे वो रकम आप दें, इसी वजह से उसने कत्ल किया। किस चीज़ से कत्ल हुआ है? कोई जो निशान आते हैं बॉडीज़ पे, किस चीज़ के हैं? कल्हाड़ी है या कोई और, वो पुलिस ने इनसे मौजूद किया कहाँ इसने फेंका था, वहाँ से वो ये उधर ही फेंक दी, मतलब मार के। वो जो वालिदैन हैं उनको कहाँ कहाँ पे जख्म मतलब हुए जो उनका मर्डर? सबको अपने उनके चेहरे पे इसने वार किया। आपकी बीवी की क्या उम्र? तकरीबन 27-28 साल हो गए। बहन की? बहन की 18 साल, बच्चे की? बच्चे की तकरीबन 8 साल थी। जब आप घर में मौजूद नहीं थे, जब आप घर आए हैं, तो आपने क्या देखा वहाँ? जब मैं वहाँ पहुँचा अपने कज़न के साथ, जब देखा है तो लाइट से सब खून से लथपथ थे, और मेरी बीवी जो है उसमें सांस थे। कुछ बीवी मतलब बात की थी कुछ, कोई आखिरी वक्त में कोई बात? नहीं, कहाँ पे आप गए थे? मैं अपनी भांजी को लेकर, और उसकी तबीयत ख़राब सी हॉस्पिटल गया हूँ, साथ मेरी सिस्टर सी। इसकी कॉल आई वहाँ के, आप कहाँ हैं? मैंने कहा मैं इसे भांजी की दवाई लेने आया हूँ। कहता आप लोगों की दवाई ले, या तुम्हारे घर में कोई मसला हो गया? आपके भाई ने खुद फ़ोन करके? जी। वहाँ मैं अपने कज़न को लेकर जब पहुँचा हूँ तो देखा कि लथपथ खून में थे सब, और उसकी सांस चले। वहाँ 15 पे कॉल की है, पुलिस आई है। जब पुलिस आई है तो वो भी आ गया। उसने महसूस ही नहीं होने दिया कि मैंने मारा? कैसे शक हुआ कि आपके भाई ने मारा? उसके कपड़ों पे खून भी था, और वो पुलिस वाले जब वो मेरी बीवी को लेकर जा रहा है हॉस्पिटल में, पुलिस को उस पर कोई शक हुआ है, और पुलिस ने वहाँ से गिरफ्तार उसे कर लिया।
یہ بتائیں کہ ظاہری بات ہے سکا بھائی آپ کا بھائی ہے اور والدین کو اس نے مار دیا، یہ ایک بہت بڑا سانحہ ہے، ایک گھر سے 5 جنازے اٹھنا۔ اب آپ کا بھائی ہے تو کیا آپ اس کو سزا دلوائیں گے یا صلح کر لیں گے، کیا کریں گے؟ اس نے رشتہ وہاں ہی ختم کر دیا جہاں اسے پیدا کرنے والوں کو نہیں اس نے بخشا، تو میں کون ہوتا ہوں؟ آپ سے چھوٹا بھائی ہے؟ بڑا ہے شادی شدہ ہے؟ جی۔ بیوی اس کی ادھر موجود تھی جب اس نے مارا؟ نہیں، اس کی بیوی ادھر رہتی ہے وہاں جہاں یہ کام کرتا تھا۔ پیسے کس چیز کے دینے تھے؟ کوئی نشہ وغیرہ کرتا تھا یا کسی سے قرضہ لیا تھا؟ کسی سے قرضہ لیا تھا اس نے۔ اور صرف اس وجہ سے، اس کے علاوہ اور کوئی تنازع نہیں؟ ذہنی طور پہ وہ ٹھیک ہے آپ کا بھائی؟ جی وہ بالکل ٹھیک تھا، اس نے پہلے بھی یہ کوئی قتل کیا تھا۔ کچھ کہنا چاہتے ہیں اینڈ پہ؟ یہی کہنا چاہتا ہوں اسے جلدی سے جلدی کوئی سزا دی جائے یا اسے مار دیا جائے۔ ہمارا اس سے کوئی رشتہ نہیں ہے، جن سے ان کا رشتہ تھا پہلے مجھ سے رشتہ تھا، انہیں نہیں اس نے بخشا تھا، ہمیں کہاں بخشے گا۔ ناظرین اس ٹائم میں موجود ہوں ایس پی غلام عباس صاحب کے ساتھ، آئیے ان سے بات کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ اس کیس کے اصل حقائق ہے کیا۔ فرسٹ آف آل سر بتائیے گا کہ اتنا بڑا سانحہ ہو گیا، ایک ہی گھر کے 5 افراد کو مار دیا گیا اور مارنے والا بھی سگا بیٹا نکلا، کیا کہنا چاہتے ہیں اس پہ؟ جی بالکل، یہ بڑا افسوسناک اور دل خراش واقعہ ہے۔ اس کی وجہ سے پورے علاقے میں کافی خوف و ہراس کی فضا بھی پیدا ہوئی، اور اس میں ابتدائی طور پہ چونکہ یہ ایک بلائنڈ مرڈر تھا، اور یہ بھی اس میں اینگل تھا ہمارا کہ اس میں کون انوالو ہو سکتا ہے، لیکن اس میں اللہ تعالیٰ نے بڑی مدد کی۔ ہماری جتنی ٹیمز اس میں کام کر رہی تھیں، لوکل ڈی ایس پی، ایس ایچ اوز، اس کے علاوہ جو ہماری سی آئی اے کی ٹیمز تھیں، سب نے بڑا پرومپٹ ایکشن کیا، اور اس میں وہی جو ہمارے کچھ تھوڑے سے شکوک و شبہات تھے وہ میچور ہوئے، اور اس میں اسی فیملی کا بیٹا جس نے اپنی والدہ کو، اپنے والد کو، اپنی بہن کو، اپنی بھابھی کو، ان کے بچے کو، سب کو بڑے سنگ دلی کے ساتھ اس نے قتل کیا۔ وہ ٹریس بھی ہوا، کلیئر بھی ہو گیا، اور اللہ کے فضل سے جو آلۂ قتل تھا وہ بھی اس نے خود جا کے برآمد کروا دیا۔ سر بتائیے گا کہ کس چیز سے قتل کیا گیا؟ اس میں اس نے ایک کلہاڑا یوز کیا جو اس نے خریدا تھا یہیں قریب سے فاروق آباد کے علاقے سے ایک دکان سے، اور اس کی پھر تصدیق بھی مقامی دکاندار نے اس طرح سے کر دی کہ وہ کلہاڑے میں تھوڑا سا کوئی چھوٹا سا کوئی پرابلم تھا، جس کی وجہ سے وہ اس نے سستے داموں فروخت کیا، اور اس نے 500 روپے میں وہ کلہاڑا اس سے خریدا۔ وہ ایکچوئل کلہاڑا شناخت بھی کیا، دکاندار نے تصدیق بھی کروائی کہ اسی دن وقوع سے کوئی 2 سے 3 گھنٹے پہلے اس نے وہ کلہاڑا خریدا تھا۔ مارنے کی اصل وجہ اب تک کیا سامنے آئی ہے؟ کیا کوئی ایسا تنازع تھا، کوئی زمین کی وجہ تھی، یا کیا وجہ بنی کہ اپنے ماں باپ کو ایک سکا بیٹا کیسے مار سکتا ہے؟ بالکل جی، یہ ایک افسوسناک بات ہے، اور یہ اس کی جو بات سامنے آئی ہے وہ بھی کوئی ایسی تو نہیں تھی کہ جس کی وجہ سے یہ واقعہ پیش آتا۔ بس اس میں ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ اس بندے نے جو ہے انتہائی غلط قدم اٹھایا، اور اپنی ہی فیملی کو اس کا نشانہ بنایا، اور انہیں میں تو یہ کہوں گا شہید کر دیا، کیونکہ ان کی کوئی اس میں قصور یا کوئی معاملہ نہیں تھا۔ صرف 1,70,000 روپیہ اس میں بنیاد بنا، جو اس نے بقول اس کے اس نے کسی ٹائم پہ اپنے پیرنٹس کو دیا تھا، اور انہوں نے وہ پیسے خرچ کیے، اور کہیں اس کے چھوٹے بھائی کی جو شادی تھی اس پہ خرچ کیے، اور اس کے بعد اس سے جب وہ لوگوں نے تقاضا کیا جہاں سے یہ وہ پیسے لے کے آیا تھا، تو اس نے اپنے والدین سے اس کی ڈیمانڈ کرنی شروع کر دی۔ جب والدین کے پاس اس وقت وہ رقم نہیں تھی، تو انہوں نے اسے کہا کہ فی الوقت وہ یہ پیسے نہیں دے سکتے، تو اس نے ایک انتہائی قدم اٹھایا اور ان کو جا کے جان سے مار دیا۔ سر دیکھنے والے اور میرے ذہن پہ بھی یہ سوال آ رہا ہے کہ کیا وہ شخص ذہنی طور پہ ٹھیک تھا یا کوئی نشے کا عادی تھا کہ جو ایک شخص کیسے مار سکتا ہے؟ اس کے پیچھے کیا لاجک تھا؟ کیا وہ نشہ کرتا تھا یا وہ ذہنی طور پہ ٹھیک تھا؟ دیکھیں، ایسا ہے کہ کرمنل تو وہ تھا، جرائم پیشہ تھا، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، کیونکہ اس سے پہلے بھی اس نے ایک قتل کیا تھا، اور اس میں یہ شخص 8 سال تک جیل میں رہا تھا۔ تو جو اس کا بیٹھنا اٹھنا تھا، جو اس کی جو لائف سٹائل تھا، وہ تو چیزیں ظاہر ہے کہ جو شخص 8 سال جیل میں رہے گا، اور ابھی کوئی زیادہ عرصہ نہیں گزرا ہوا جب یہ وہاں سے رہا ہوا ہے، تو یہ چیز ثابت تو کرتی ہے کہ یہ ایک جرائم پیشہ آدمی تھا، کرمنل تھا۔ باقی آپ سمجھ سکتی ہیں کہ جب ایک بندہ جیل میں زندگی گزارتا ہے، اور وہ وہاں کے اس کے جو ساتھی ہیں، دوست احباب ہیں، وہ وہاں کے ہوں گے، تو اس سے آپ کسی بھی قسم کے مزید جرم کی توقع کر سکتے ہیں۔